बिल्कुल, अगर तू 5 कलमा पढ़कर सुना दिया तो मैं मान लूंगा कि तू काफिर है, तू जानी है, तू अपनी माँ के साथ जिना करता है। क्यों भी मरदूद? अबे मरदूद बिरलवी मौलवी ग्रुप बंद करके भोंकता क्यों है रे? ग्रुप खोलना हिम्मत है मरदूद। कौन असगर देवबंदी कुत्ते? क्या तेरे नजदीक तेरे मसलक में 5 कलमा पढ़कर सुनाने वाला काफिर जानी होता है? तुम्हारा नजदीक कलमे की अहमियत है नजमों की? क्या तेरे पास इसका स्क्रीनशॉट है, दलील है? स्क्रीनशॉट की जरूरत है या नजमों की कसम खाना जरूरी है? कसम खाना तो आदमी कोई भी कसम खा सकता है, झूठी अल्लाह। हाँ तो फिर लेकर आ उसको। क्या अल्लाह के रसूल कसम खा सकता है? और तू तो जो है झूठा है ही। अल्लाह के रसूल की कसम खा सकता है? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की कसम तो खा रहा ग्रुप में बार बार। मैं क्या बोल रहा हूँ, अल्लाह के रसूल सल्लम की कसम खा सकता है कोई? अबे झूठिया तू ही तो खा रहा है। कब खा मैं अल्लाह के नबी की कसम खाई? कब है? क्या ग्रुप में देख अभी। चल झूठों पे अल्लाह की लानत, आमीन बोल। लानतुल्लाहि अलैका। झूठों पे अल्लाह की, तू कह रहा है कि मैंने अल्लाह के नबी की कसम खाई है, तू बोल। मैं बोल रहा हूँ झूठों पे अल्लाह की लानत, आमीन बोल। दो मैंने अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम कसम नहीं खाई है। अगर मैं कसम खाई है तो मुझ पर लानत, नहीं खाई तो फिर लानत, आमीन बोल। आमीन बोल मरदूद कहीं का। मतलब तुम बिरलवी फिरक़े बातिल के नजदीक जो है ये कलमे की कोई अहमियत नहीं है, नजमों की अहमियत है ना? तुम्हारे लोगों की बस कलमा पढ़ करके पक्का मुशरिक जो है मुसलमान होता है। और तुम कलमे की तुम्हें इतनी तौहीन करते हो बिरलवी मौलवी मोहम्मद। तुम्हारा नंबर है सामीन, इसका नंबर है 8127362414। इस मरदूद ने ग्रुप को लॉक कर दिया है। बिरलवी मौलवी अफजल ने ग्रुप खोला था। पहले मेरी ये बात और सुन लो। मैंने तुमने खुद एक ग्रुप में बयान दिया था कि तुम खुद हरामी हो। बताओ असल बात तुम पर लानत हो, आमीन बोलो। झूठ बोल लग लानत, आमीन बोलो। लानतुल्लाहि अलैक। तुम्हारे नजदीक कलमे की अहमियत है कि नहीं है? तो जब तुम खुद अपने तुम्हारे नजदीक कलमे की अहमियत है कि नहीं वो पूछ रहा हूँ तुमको। और तुमने ये भी ग्रुप में तस्लीम किया था कि नजमुद्दीन तुम्हारा बाप है। तुमसे मैंने क्या पूछा? अस्तगफिरुल्लाह माज़अल्लाह। झूठ बोल अल्लाह की लानत, झूठ बोल अल्लाह की। सामीन नहीं कितना झूठ बोल रहा है बिरलवी मौलवी है। सामीन क्या ये मौलवी हो सकते हैं? सामीन आप फैसला करें, क्या ये मौलवी हो सकता है? मरदूद मक्कारी आजम तेरा मादा ही मकर अजीम है। अच्छा मकर से क्या मुराद है? मैं कितना बड़ा हरामखोर है। मकर से क्या मुराद है बता। मैं जानता हूँ कितना बड़ा हरामखोर। मकर से क्या मुराद है बता। बता ये पूछ रहा हूँ, उसका स्क्रीनशॉट ला कर दे। स्क्रीनशॉट ला कर दे। क्या मकर क्या नहीं, मैं पूछ रहा हूँ तुम्हारे नजदीक क्या कलमे की अहमियत नहीं है, नजमों की अहमियत है? सामीन आप फैसला कर सकते हैं। सामीन मैं वॉइस सुना रहा हूँ, सामीन वॉइस सुना रहा हूँ, वॉइस सुने। बिल्कुल, अगर तू 5 कलमा पढ़कर सुना दिया तो मैं मान लूंगा कि तू काफिर है, तू जानी है, तू अपनी माँ के साथ जिना करता है। सामीन मैं वॉइस सुना रहा हूँ, सामीन वॉइस सुना रहा हूँ, वॉइस सुने। किसी मुसलमान पर जना की तहमत लगा दो, इसे चाहिए इसे? नहीं उसको मैं वो तो तू नजमों से पूछना। और एडिट करने के बाद उस पर जो है वो नजमों को पूछना, या जो है किसी के जानी होने का पतवा लगाओ। क्या अल्लाह और उसके रसूल ने तुम्हें ये हुक्म दिया है हरामखोर? अरे तू नजमों पर हुक्म लगा ना, जिसने जाने का हुक्म लगा। जो कलमा पढ़ता है 5 कलमा जानी है काफिर है, नजमों ने कहा है। क्या तुम्हारा नजदीक कलमे की अहमियत नहीं है? ये सुन तेरी एडिट की हुई तेरे देवबंदियों की कसम खा दे, तेरे किसी देवबंदी भाई ने नहीं। वाइस सुन मैं कसम खा कर कहता हूं, कसम खा। वॉइस की एडिट नहीं है, इस वॉइस को एडिट नहीं किया है। कसम खा तो कसम खा। हाँ कसम खा। पहले नहीं कसम खाया? मैंने कसम खाया ना, मैं कसम खाकर कहता हूँ। अरे मैं कसम खाकर कहता हूँ कि नजमू ने जो जिया की बात कही है कि 5 कलमा पढ़कर सुना दे, अगर तू 5 कलमा पढ़कर सुना देगा तो तू काफिर है, जानी है। कसम खाकर कहता हूँ ये नजमू जानी की आवाज है, उसने कही थी। और तू कसम खाकर बोल अगर सच्चा है तो। अगर तू कसम नहीं खाएगा तेरा मजहब झूठा, तेरा मजहब कसम खा कि वॉइस जो आवाज जो है नजमू की नहीं है। अब इसका क्या करेगा? ग्रुप में तो एक मरतबा ये भी लिख कर आया था कि मैं अजगर देवबंदी हनफी। बात चल रही इस पर कि नजमू ने कहा है कि 5 कलमा पढ़कर सुनाने वाला काफिर है, जानी है। इस पर कसम खा। सामीन देखें कसम नहीं खा रहा है। सामीन देखें बिरलवी मौलवी कसम नहीं खा रहा है। सामीन देखें बिरलवी मौलवी कसम नहीं खा रहा है। अजगर देवबंदी हनफी हरामी तूने खुद ये भेजा था कि नहीं लिख कर? लानतल्लाह अलल काज़िबीन। तूने खुद कहा था कि नहीं अपनी जुबान? लानतल्लाह अलल काज़िबीन, झूठ बोल अल्लाह की लानत। अहमद रजा की तरह तुम पर लानत बरसेगी इंशाअल्लाह क़यामत तक। मुदाखिले और मरफू मुब्तदा बन रहा है। नजमू क्या कह रहा है तुम्हारे नजदीक जो है इब्तिदा की वजह से? पहले जाकर पढ़ ले कुछ कायदा। क्या नौ पढ़ूं?
नौ नहीं सारे नह पढ़। हाँ, नहव की क्या अहमियत तुम्हारे नजदीक? चूतिया लानतुल्लाह होता है, तुम्हारे नजदीक रहती है, क्या है अहमियत, क्या है? लानतुल्लाह लानतुल्लाह लानत है तुम्हारे पढ़ नजदीक ले। नहव पर? मुब्तदा होता है बे नहव पर तुम्हारे नजदीक क्या है? तुम्हारा नहव की अहमियत तुम्हारे नजदीक क्या है? अबे नहव की अहमियत ऐसे नहव फिल कलाम कलमिल से ताम पढ़ लिया होता चूतिया। बोल ना, तू बोल ना, क्या क्या अहमियत है उसकी? अबे बता तो दिया, नहव फिल कलाम कलमिल से ताम, नहव फिल कलाम कलमिल से ताम पढ़ ले इसको। हाँ, तो क्या हुआ इससे? फर्ज है, वाजिब है? अब बताओ चूतिया, ये भी तुमको नहीं मालूम? तू बोल ना, तू मौलवी है ना, मैं मौलवी थोड़ी हूँ, तू बोल, मौलवी है, बोल ना। ये भी तुमको नहीं मालूम? बोल ना, फर्ज है कि वाजिब है? नहव का इल्म सीखना क्या है? अबे वही तो मैं तुझको बता रहा हूँ कि इल्मे दीन ना फर्ज है। और ये नहव का इल्म? अबे नहव भी इल्मे दीन में आता है चूतिया। अच्छा, अगर नहव इल्म दीन है, सुन, तो तुम्हारे मजहब में किताब है सच्ची हिकायत, उसमें लिख रहा है कि दरअसल ऐसा तो नहीं, हाँ, एक मिसाल के तौर पर ये लिखा है कि क्या दर हकीकत जैद ने उमर को मारा? कहा नहीं। तो कहा कि जिस इल्म की बिस्मिल्लाह झूठ पर मबनी हो, मैं उस इल्म को सीखना नहीं चाहता। यानी नहव की जो हैसियत है, बुनियाद है, ये झूठ पर मबनी है। तो तुम कह रहे हो इसको सीखना फर्ज है, झूठ को सीखना फर्ज है? बात सुन लो, वो किताब कौन सी, पहले उस किताब का नाम तो बताओ। हाँ, किताब का नाम है सच्ची हिकायत है, मुकम्मल। हाँ, इसमें सुन मेरी बात सुनो। इसका मुसन्निफ है, अरे सुनना। सच्ची हिकायत या अशरफ अली थानवी की लिखी हुई एक किताब, और अच्छा। उसमें इस बंदे ने ऐसा कहा है, हालांकि इल्मे नौ के मूजिद अव्वल तो हज़रत अली रज़ी अल्लाह। हाँ, सुन, इसमें लिखा हुआ है सुल्तान अली, जो मुसन्निफ है, अरे मुअल्लिफ जो है सुल्तानुल वाइज़िन मौलाना अबू नूर मोहम्मद बशीर साहब। अरे सुनता क्यों नहीं तू? झूठा कहेगा? अरे सुनता क्यों नहीं तू? बताओ तो। अरे मेरी बात सुनना, मैं तुम्हारे घर किताब पढ़ रहा हूँ, हमारे घर में तो इसकी अहमियत है, हमारे मसलक में तो नहव की अहमियत है। जो बंद कर दिया, खत्म अल्लाह वाला कुलूबिहिम वाला समीउम वाला अबसारिहिम गुशावा है। अब मैं बोलूं? अब क्या बोलेगा? अब मुझे मैं कह रहा हूँ कि नहव, मैंने तुझको ये बताया कि नहव फिल कलाम कलमिल से ताम, तुझे जब नहव सर्फ आती है तो तुम बात कैसे तू करता है? ये जाहिल कहीं का। तो तुमने कहा, अब मैं बोलूं ना, तुमने कहा कि नहव जो है इल्म दीन है, इसको सीखना फर्ज है। तुम्हारी किताब सच्ची हिकायत हिस्सा अव्वल है, नाम है मौलाना अबू नूर मोहम्मद बशीर साहब, वो हिस्सा अव्वल सफ़ा नंबर 102 पे लिखते हैं, एक वाक़या लिखा है कि कमाल का तक़वा। हज़रत शिबली रहमतुल्लाह अलैह आलिम नहव के पास इल्म नहव सीखने के लिए गए। उस्ताद ने कहा कहिए ज़राबा ज़ैदुन, ज़ैद ने उमर को मारा। हज़रत शिबली बोले, क्या दर हकीकत ज़ैद ने उमर को मारा है? उस्ताद ने कहा, दरअसल ऐसा तो नहीं है, हाँ, एक मिसाल के तौर पर जुमला बयान किया जाता है। शिबली रहमतुल्लाह अलैह फरमाने लगे कि जिस इल्म की बिस्मिल्लाह झूठ पर मबनी हो, मैं उस इल्म को सीखना नहीं चाहता। हवाला दिया नुज़ुल मजालिस। तो तुम्हारे मसले की किताबें कह रहा है कि नहव की जो बुनियाद है ये झूठ पर मबनी है, तो ये तुम कह रहे हो कि फर्ज है इसको सीखना। क्या झूठ को सीखना तुम्हारे नजदीक फर्ज है? इसलिए झूठ बोलते हो क्या? इसलिए पूरी अहमद रजा हरमैन शरीफ में बैठकर झूठ बोला था? ये हो जाए। पहले मुझको बताओ, क्या ये ज़राबा ज़ैदुन वाली इजाज़त अली रज़ी अल्लाह तआला ने निकाली थी चूतिया? नहीं, तुम्हारे आलिम ने इल्म नहव की बुनियाद को जड़ से काट दिया और कह रहा है जिसकी बुनियाद ही झूठ है। हाँ, वाली इस्तिलाह ज़राबा अमरन वाली इस्तिलाह हज़रत अली ने निकाली थी। नहीं, तुम्हारा आलिम इसको बुनियाद को ढा रहा है ना, यही बात बोल रहा हूँ मैं। किसने निकाला किसने नहीं निकाला वो बोल रहा, वो नहीं मौजूद है। तुमने जाहिर सी बात, ज़राबा ज़ैदुन अमरन, ये फर्जी तौर पर भी अगर हम फर्ज कर लेते हैं, फिर भी ये एक तरह का फर्जी तौर पर भी अगर कर लेते हैं, एक तरह का ये झूठ होता। तो उन्होंने उस चीज से बचते हुए, अल्लाह के वली थे, तकवा था उनके अंदर, तो अवामुन नास जैसा तकवा नहीं बल्कि अखस्सुल खास जैसा तकवा था। लिहाजा उन्होंने इस बात को मुनासिब नहीं समझा कि ये ज़राबा ज़ैदुन अमरन तो गलत है। उन्होंने अपने तकवा की बुनियाद पर कहा था। और बकिया इल्मे नौ पढ़ना, कुरान मुक़द्दस में इरादी गलतियां ना करने की वजह के लिए, हदीस तय्यबा को पढ़ने के लिए, तो ये हमारे ऊपर लाजिम और जरूरी है। हाँ, अब मैं बोलूं कि तुम बोल रहे हो। हाँ, अब मैं बोल रहा हूँ कि जब ये इतनी ज़रूरत है, इतनी अहमियत है, इल्म दीन में शामिल है, फ़र्ज है,
تو تمہارے مولوی نے اس کا جڑ کیوں کاٹ دیا اور کہا کہ یہ جھوٹ پر مبنی ہے علم نحو جو ہے؟ تو وہی چیز یعنی ضربا زید امرا یہ جھوٹ پر مبنی ہے، نہ کہ علم نحو جھوٹ پر مبنی ہے. نہیں، اس کی بنیاد جڑ سے کاٹ دیا ہے، نحو کی بات چل رہی ہے، اس کا جڑ بنیاد سے کاٹ دیا. تم اب اسی طرح تب چلو اب تم قرآن پر اعتراض کیا تھا. قرآن میں علم نحو نہیں ہے، علم نحو قرآن میں بھی تو ہے، علم صرف قرآن میں بھی تو ہے، تو کیا انہوں نے قرآن دوسری بات کیا؟ ایک کتاب میرے پاس ہے حیات اعلیٰ حضرت. انہوں نے اس مثال کا انکار کیا کہ جو مثال جھوٹ پر مبنی تھی ضربا زید امرا کا انہوں نے انکار کیا، تو اس کی وجہ سے پوری علم نحو کا انکار تو لازم نہیں آتا نا. ہاں اتنی جتنی مثالیں ایسا لگتا ہے طور پر بھی جوڑی گئی ان کے اعتبار سے انہوں نے ایسا کہا ہے. چلو اب میں بول رہا ہوں، ایک کتاب میرے پاس ہے حیات اعلیٰ حضرت، صفحہ نمبر 6 پر لکھ رہا ہے کہ کتب تصنیف فرمائے جب آپ رحمۃ اللہ علیہ آپ 8 برس کے ہوئے، میری بات سن، تو آپ نے ہدایت النحو کی شرح عربی زبان میں تعلیف فرمائی. کس نے؟ احمد رضا نے. تو تمہاری جو تمہارا دھرم ہے یہ احمد رضا نے ہدایت النحو کی شرح عربی میں زبان میں تعلیف فرمائی. تو تمہاری وہ کتاب جو ہے اور احمد رضا کا جتنا پھیلایا ہوا جس کو تم دین سمجھتے ہو مسلک ہے، وہ پوری تمام بنیاد جو ڈھا دی ہے نا، پوری بنیاد گر گئی. اب دوسری بات یہاں جو لکھا ہے ہدایت النحو، تو احمد رضا نے اس کی شرح جو عربی زبان میں لکھی تھی، کتاب کا نام بتاؤ نہیں اس کی شرح عربی زبان میں لکھی ہے. ہدایت النحو کی جو شرح احمد رضا نے عربی زبان میں لکھی ہے جو حیات اعلیٰ میں لکھا گیا ہے، تو وہ کتاب کا نام بتاؤ نہیں مجھے. ابے بتائے گا تو نا، میں کیوں تجھ کو بتاؤں گا؟ نہیں، تمہارا عالم لکھ رہا ہے. نہیں یار میری بات سنو، میری بات ہمارے گھر دل بولیے، سنو بات سنو. جب میری بات آئے گی تو میں مکمل اس کی وضاحت پیش کروں گا نا. بتا کون سی کتاب تصنیف کرنا ہے، تجھے خود یاد نہیں ہے؟ ہاں تمہارا عالم کہہ رہا ہے حیات اعلیٰ حضرت کے اندر. رک جاؤ پہلے ٹھہرو، کون سی کتاب لکھی ہے؟ ہاں اس میں لکھا، وہی میں پوچھ رہا ہوں، ہدایت النحو کی شرح عربی زبان میں احمد رضا نے لکھی ہے، تو اس کتاب کا نام کیا بتاؤ نہیں؟ کون سی نام کیا ہے اور تم بتاؤ گے نا، میں تم سے پوچھ رہا ہوں. ہمارا دھرم کا تھوڑی ہے، تمہارا دھرم کا مجدد ہے. حامل اعظم کسی کو حوالہ دو گے کتاب کا، اور اس کے بعد حوالہ کتاب کا نام ہے، سنو کتاب کا نام ہے حیات اعلیٰ حضرت. ابھی چوتیا کہیں کئی تھپڑ ماروں گا. حیات اعلیٰ حضرت یہ ہدایت النحو کی شرح ہے. نہیں میں پوچھ رہا ہوں، اس میں لکھا ہوا ہے یہ بات لکھی ہوئی ہے کہ احمد رضا نے ہدایت النحو کی شرح عربی زبان میں تعلیف ہے. تمہارے گھر کتاب لکھ رہی ہے، مصنف لکھ رہے ہیں کہ احمد رضا نے کتاب لکھی. تم بتاؤ گے نہیں کہ احمد رضا نے کون سی کتاب لکھی، نام کیا ہے اس کا؟ میں بتاؤں گا. تو وہی میں تم سے پوچھ رہا ہوں نا، کون سی کتاب بتاؤ نا مجھ کو. تم بتاؤ گے میں بتاؤں گا. ابے بیوقوف، جب تو خود اس کا حوالہ دے رہا ہے مجھے بتائے گا تو میں بتاؤں گا. مردود کتاب تمہاری ہے، تمہارا عالم کہہ رہا ہے، تو اس کا دفاع تم کرو گے، اس کا میں تم سے کروں گا. سن ابے مردود، اگر میں یہ کہوں کہ اشرف علی تھانوی نے اپنی ایک کتاب میں ایسا لکھا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا علم پاگل بچوں یہاں تک کی جو ہے اس سے بھی کم ہے، شیطان سے بھی کم ہے، تو تم اس سے حوالہ مانگو گی. حوالہ تو کون سی کتاب ہے؟ میں دوں گا نا. ہمارے اکابر کے متعلق، ہمارے کتاب کے متعلق تو ہم سے سوال کرو گے، ہم جواب دیں گے. مطلب سمجھ جاہلیہ مطلب پہلے میری بات کو. ہاں بالکل میں سمجھا نا. تم ہمارے اکابر کے متعلق جو سوال کرو گے، کتاب کے متعلق جو سوال کرو گے، ہماری ذمہ داری ہم جواب دیں گے. اب تمہاری کتاب کے متعلق ہم تم سے جاہل ہے، اتنا بڑا جاہل ہے کہ تجھے اصول تک نہیں پتا ہے. اپنے گھر کی کتاب کے بارے میں پوچھ رہا ہوں، مجھے بول رہا ہے تو حوالہ دے. سامعین دیکھیں، اتنا بڑا گھامڑ جاہل مطلق حضرت الکائنات ہے مولوی محمد، کیا نام اس کا نام محمد رکھنا، تو فاسق کافروں کا نام محمد صحیح نہیں ہے. غدار محمد، تم لوگ غدار محمد. بات سن، اس لیے کہ میں مسلمان ہوں، بھی پکا مسلمان ہوں، تو حرامی بغیر کافروں میں تیرا شمار. تمہاری بنیاد ڈھائی گئی، تمہاری بنیاد تمہارے عالم نے ڈھا دیا ہے کہ علم نحو کی جو بنیاد ہے یہ جھوٹ پر مبنی ہے، اور تمہارا احمد پورا دین مسلک پھیلایا یہ علم نحو کی بنیاد پر پھیلایا. تو تمہارا مسلک حضرت جو ہے تحسنات ہوگا. سنو یہ اصغر دیوبندی میرے بھائی حرامی، پہلے بات میری سن لو پوری اچھی طریقے سے. بھاگتے کیوں ہوں؟ پہلے بات سنو ہماری. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ جب میں نے خود اس بات کی وضاحت کی کہ انہوں نے ضربا زید امرن کے بارے میں ایسا کہا، نہ کہ پوری علم نحو کے بارے میں کہا. ہاں چلو اب میں پوچھ رہا ہوں، سنو اب میں بولوں نا. چوتیا غور سے سن پہلے میری بات نا، ٹھیک ہے؟ ہاں سن لے. اب میں بولوں نا. اب میں بولتا ہوں ہمارے اکابر کے متعلق تم کو اعتراض کرو گے تو ہماری ذمہ داری ہم سے دفاع کریں، ٹھیک ہے نا، ہم اس کا جواب دیں. اب میں تمہارے عالم کے متعلق پوچھ رہا ہوں، تم اس کا جواب دو کہ احمد رضا نے ہدایت النحو کی شرح عربی زبان میں لکھی، اس کی کتاب کا نام کیا ہے؟ نام بتاؤ. تو وہی
ابے بے وقوف کہیں کا، وہی میں تجھ سے کہہ رہا ہوں کہ اگر تو کسی سے یہ کہے گا کہ احمد رضا نے جو ہے کتاب لکھی ہے، کسی کے بزرگ نے لکھی، تو سامنے والا جواب دے گا کہ کہنے والا جواب دے گا کون سی کتاب، اس میں تجھ سے حوالہ مانگا کون سی کتاب لکھی ہے۔ ہاں اگر میں یہ دعویٰ کروں کہ احمد رضا نے ایک کتاب لکھی ہے، میں کتاب کا دعویٰ کروں، کر رہا ہے، سنو میری بات سن، اگر میں کہوں کہ تمہارا احمد رضا نے فلاں کتاب میں یہ بات لکھی ہے، تو اس کتاب کا نام میں کہوں گا کہ اس کتاب کا نام یہ ہے۔ جب میں تم کو یہ پوچھ رہا ہوں کہ تمہاری کتاب میں پھر سن رہا ہے، کہا امام کتنا جاہل ہے، احمد رضا نے کتاب ہدایت النو کی شرح لکھی ہے، تو میں تجھ سے کہہ رہا ہوں کہ ہدایت النو کی جو شرح لکھی اس کتاب کا نام بتا دے، اس شرح کا نام۔ اچھا تو میرا یہ دعویٰ ہے، سوال ہے، یہ تیرا یہ دعویٰ ہے ہاں کہ انہوں نے ایک لکھی کتاب ہے۔ ارے عجیب جاہل ہے، میں تمہاری کتاب سے تمہارے عالم کی بات پہ کہہ رہا ہوں، تمہارا عالم نے لکھا حیات اعلیٰ حضرت میں کہ احمد رضا نے ہدایت النو کی شرح عربی زبان میں لکھی ہے، تمہارا عالم لکھ رہا ہے، تو کتاب کا نام کیا ہے؟ میں سوال پوچھ رہا ہوں، تم سوال اور جواب میں تمیز نہیں رکھتے، فرق نہیں سمجھتے، سوال کسے کہتے ہیں، دعویٰ کسے کہتے ہیں؟ میں نے سوال کی کتاب کا نام کیا ہے اور تو پوچھ رہا دعویٰ ہے، تو بول رہا دعویٰ ہے، اتنا بڑا جاہل ہے تو، اور اپنے آپ کو عالم بولتا ہے، تو شرم نہیں آتی؟ چوتیا کہیں کا بیوقوف بس گالیاں دے گا تو ہیں؟ ارے تو گالیاں دے گا صرف بغیر جواب دیے؟ تمہارا عالم نے لکھا ہے کہ احمد رضا نے ہدایت الشرح، یہ ہدایت النو کی شرح لکھی ہے عربی زبان میں، تمہارا عالم نے لکھا ہے، تو میں پوچھ رہا ہوں کہ اس کتاب کا نام کیا ہے، اور تو بول رہا ہے تیرا دعویٰ ہے۔ میں سوال کر رہا ہوں، تو مجھے دعویٰ بتا رہا ہے جو جان چھڑانے کے لیے۔ سوال تو اب تو کر رہا ہے، جب میں نے اس سے سوال کر لیا۔ نہیں سوال ہی کر رہا شروع سے میں کہ تمہارا عالم نے لکھا ہے کہ احمد رضا نے ہدایت النو کی شرح عربی زبان میں لکھی ہے، تو اس کتاب کا نام کیا ہے؟ میں سوال کر رہا ہوں، تم مجھے بول رہا ہے کہ تیرا دعویٰ ہے۔ مرد تو عالم کیسے بن گیا؟ تجھے سوال اور دعویٰ میں تمیز نہیں ہے، فرق نہیں، عالم بن گیا؟ چوتیا کہیں کا سامن نہیں گالیاں دے رہا ہے، سامن آپ سن لیں، آپ کو زبان، آپ کو کانوں سے سنیں، یہ زبان دیکھیں اس کی کس طرح گالیاں دے رہا ہے۔ میں کیا پوچھ رہا ہوں، میں گالی نہیں دی اس کو، لیکن گالیاں ہی دے رہا ہے، کیوں؟ کس کو دلیل نہیں، جواب نہیں ہے۔ یہ بریلوی مولوی جو اپنے دھرم کو بتا نہیں سکتے۔ ابے میرے پاس دلیل بھی ہے، جواب بھی ہے، میں بتاؤں؟ ہاں تمہاری دلیل تمہارا جواب گالی، اس کے علاوہ کچھ نہیں ہے، اور کچھ نہیں ہے۔ اتنی دیر سے تم مجھ سے گفتگو جانتا کیوں کر رہا ہے؟ بتا دوں؟ نہیں تو یہ بتانا جو پوچھ رہا ہوں کہ ہدایت النو کی شرح لکھی ہے احمد رضا نے، کتاب کا نام کیا ہے؟ اتنی دیر سے تم مجھ سے گفتگو اس لیے کر رہا تاکہ میں گروپ میں اس کتاب کا نام پوچھ رہا ہوں میں۔ لاجواب ہو گیا ہے سامعین، فرقے کا مولوی ہے، یہ اپنا نام محمد بتاتا ہے لیکن غدار